मैं हूं अफजाल अहमद राजा और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल और Facebook पेज। मैं उम्मीद करता हूं कि आप जहां भी होंगे अपने अहल खाना के साथ खुश खुरम होंगे और अल्लाह ताला की हिफ्ज़ो अमान में होंगे। मेरे पाकिस्तानियों, इलेक्शन 2024 को सिर्फ 15 दिन बाकी हैं और वक्त बड़ी तेजी से गुजर रहा है। एक तरफ दो बड़ी जमातें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज जलसों पे जलसे किए जा रही हैं और उन्हें मुकम्मल लेवल प्लेइंग फील्ड दी जा रही है, हर तरह की सहूलतकारी मुहैया की जा रही है और बाकी जितनी जमातें हैं उन्हें भी तमाम सहूलतों से नवाजा जा रहा है। लेकिन एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिससे बल्ले का निशान भी छीन लिया गया है। लेवल प्लेइंग फील्ड की बात तो दूर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीन कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस मोड़ पर खड़ा कर दिया गया है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडरान हैं वो आजाद हैसियत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट्स पर इलेक्शन लड़ रहे हैं। सारे का सारा निजाम एक तरफ झूठ के साथ खड़ा है, झूठ के इस निजाम को तूल देने के लिए हर तरह का हरबा इस्तेमाल कर रहा है, हर तरह की बेईमाना कोशिशें की जा रही हैं और इस चीज को अपना अना का मसला बनाए हुए चंद खानदान, चंद इदारों के सरबराहान अपनी अयाशियों के लिए 25 करोड़ आवाम की किस्मत से खेल रहे हैं और पाकिस्तान की एक बड़ी जमात को कॉर्नर किए हुए पाकिस्तान के इलेक्शन 2024 से बाहर करने के लिए हर तरह का हरबा इस्तेमाल कर रहे हैं। हत्ता कि जिस तरह आपने देखा कि बुनियादी उसूलों की बुनियादी जो आपके हकूक हैं उनकी पामाली की गई, जिस तरह से लोगों की इज्जतें उछाली गई, जिस तरह से लोगों के घरों में दावे बोले गए और जिस तरह से लोगों की जिंदगियों को हाजिरन बना दिया और तरह तरह की मुसीबतें, मुश्किलें और तकलीफें पैदा की जा रही हैं लोगों की जिंदगियों में। मेरे पाकिस्तानियों, हमारे पास इस वक्त सिर्फ एक उम्मीद बची है, वो है इमरान खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इमरान खान के जिसने मुल्क के लिए अपना सब कुछ लुटा दिया और इस वक्त अपनी जान भी मुल्क के लिए कुर्बान करने के लिए अडियाला जेल में बंद है। अडियाला जेल में उसके खिलाफ किस तरह के झूठे, बेबुनियाद और जाली केसेस बनाए हुए हैं और फिर कोशिश की जा रही है कि किसी तरह से भी इमरान खान इस इलेक्शन में हिस्सा ना ले सके और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस इलेक्शन से दूर भाग जाए, बाइकआउट कर ले। लेकिन आपने उम्मीद बनाए रखनी है, इमरान खान से जुड़े रहना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जुड़े रहना है। मेरे पाकिस्तानियों, याद रखना हमारे पास सिर्फ ये एक सुनहरी मौका बचा है, इलेक्शन 2024। इस इलेक्शन के लिए पाकिस्तान ने बहुत कुछ खोया है। पाकिस्तानी 25 करोड़ आवाम ने अपनी इज्जतें, उन इज्जतों से हाथ धोया है। याद रखिए, पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो है वो इस वक्त इस इलेक्शन के लिए, इस इलेक्शन 2024 के लिए जेलों में बंद हैं। बेगुनाह मासूम लोग जेलों में बंद हैं। मेरे पाकिस्तानियों, याद रखना हमारे पास एक उम्मीद की किरण बाकी है इलेक्शन 2024 की, जिसके लिए 9 अप्रैल 2022 से लेकर आज तक यही सिर्फ मुतालबा किया गया था कि पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराए जाए। जिस मुतालबे को हर तरह से नेस्तो नाबूद किया गया, आवाज बंद की गई, लोगों को कत्ल किया गया, लोगों के ऊपर तशद्दुद किया गया, हर तरह का हरबा इस्तेमाल किया गया। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि कम से कम 2024 का इलेक्शन होने जा रहा है। इस बात को याद रखना कि हमारे लीडर इमरान खान ने कितना कुछ खोया और सबसे पहले पाकिस्तान ने कितना कुछ खोया। पाकिस्तान की मैशियत कहां से कहां पहुंच गई, इस वक्त डॉलर का रेट कहां से कहां चला गया, महंगाई का तूफान के रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। एक आम आदमी, एक गरीब आदमी जो जिंदगी वो कह रहा है कि मैं बजाय जिंदा रहने के मौत को तरजीह दे रहा है। कल एक ऐसा वाकया हुआ कि 3 या 4 बच्चों को माँ बाप ने खुद भी जहर खा लिया और छोटे छोटे बच्चों को जहर देके उनकी जिंदगी ले ली। खुद भी दुनिया से चले गए और वो बच्चे भी चले गए।
میرے پاکستانیوں، اس وقت یہ سما ہے کہ لوگ بجلی کے بلوں کو دیکھ کر مہنگائی کے اس طوفان سے بچنے کے لیے موت کو ترجیح دے رہے ہیں، خودکشیاں کر رہے ہیں۔ یہ یاد رکھنا کہ الیکشن 2024 فروری 8 کو ووٹ کرتے ہوئے یاد رکھنا کہ آپ کے بچے غربت اور قسم پرسی کی زندگی کیوں بسر کر رہے ہیں، آپ کے بچے مشکل اور تکلیف میں کیوں ہیں۔ یہ یاد رکھنا کہ آپ اپنی حقیقی آزادی کے لیے جو آپ نے یہ جنگ لڑی پچھلے 2 سالوں میں، کیا آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ سچ کے ساتھ کھڑے ہیں یا جھوٹ کے ساتھ کھڑے ہیں؟ آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے۔ آپ کے پاس بڑا سنہری موقع ہے۔ اگر یہ موقع چلا گیا، اگر یہ وقت نکل گیا تو یاد رکھیے اگلے کئی 100 سال ہم اور ہماری نسلیں اس فرسودہ نظام کی غلام رہیں گی۔ ہم کچھ بھی نہیں کر پائیں گے۔ ہم کسی طرح سے ہمیں بھیڑ بکریوں کی طرح ڈیل کیا جائے گا، ہم پر حکومتیں کی جائیں گی اور یہ لوگ اپنے کاروبار بناتے رہیں گے، فورن اکاؤنٹس پیسوں سے بھرتے رہیں گے، ملک کو قرضوں کی دلدل میں ڈبوتے رہیں گے اور ہم چیختے چلاتے رہیں گے، مگر ہمارا سننے والا، ہمارے حق میں بات کرنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ تو میرے پاکستانیوں، آپ سے گزارش ہے کہ فروری 2008 آپ نے نکلنا ہے، آپ نے اپنی فیملیز کو نکالنا ہے، اپنے رشتہ داروں کو نکالنا ہے، اپنے دوستوں کو نکالنا ہے، خود آپ نے میدان میں آنا ہے، اپنا ووٹ کاسٹ کرنا ہے پاکستان کے لیے، پاکستان تحریک انصاف کے لیے، عمران خان کے لیے ووٹ کاسٹ کرنا ہے۔ آپ نے اپنی آزادی کے لیے، ذہنی آزادی کے لیے، آپ اس وقت ہم ذہنی غلام بنے ہوئے، اس نظام کے ذہنی غلام بنے ہوئے۔ یہ نظام ہم پر حکومت کر رہا ہے، ہمارے ساتھ ایک مائنڈ گیم کھیلی جا رہی ہے۔ میرے پاکستانیوں، جو شعور آپ کو عمران خان نے دیا ہے، اس شعور کے لیے ہم نے بہت کچھ کھویا ہے۔ یہ شعور بڑا مہنگا پڑ گیا ہمیں۔ یہ شعور ہم سے ہماری عزتیں لے گیا، ہم سے ہمارا سب کچھ لے گیا، مگر خدا کا شکر ہے ہمیں یہ پتا چل گیا کہ نظام کتنا گندا ہے، نظام کو چلانے والے کتنے گندے ہیں اور ہم پر کس طرح سے خوف ہراس، دہشت اور ڈر پیدا کر کے ہم پر حکومت کی جا رہی ہے۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ اسی طرح سے آپ کی نسلیں، آپ کے بچے کئی 100 سال آنے والے جو ہیں اس طرح سے غلام رہیں؟ میرے پاکستانیوں، فروری 2008 آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے کس طرف کھڑے ہونا ہے۔ آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے لیے ووٹ کرنا ہے، پاکستان تحریک انصاف کو 2/3 میجارٹی سے جتوانا ہے اور اس سسٹم کے خلاف جب تک ایک صحیح اور مضبوط حکومت نہیں آ گئی، جب تک ایک 2/3 میجارٹی کے تحت حکومت نہیں آتی پاکستان میں اصل جمہوریت کے سسٹم کو نہیں چلایا جا سکتا، پاکستان میں ریفارمز نہیں کی جا سکتی، نئے قانون نہیں لائے جا سکتے، انفورسمنٹ آف لا نہیں ہو سکتی۔ دیکھیے ہمارے ملک میں اس وقت پرابلم آئین کی چل رہی ہے، قانون کی چل رہی ہے، بنیادی انسانی حقوق کی چل رہی ہے، اور اس سارے سسٹمز کو ایک طبقے نے اس پر قبضہ کیا ہوا ہے اور اپنی منشا کے مطابق جو ہے وہ اس سسٹم کو چلا رہے ہیں اور عوام کو دن بدن قسم پرسی کی زندگی بسر کرنے پر مجبور کر رہے ہیں۔ میرے پاکستانیوں، 2024 کو فروری 8 2024 کو ووٹ کرتے ہوئے آپ نے ذلِ شاہ کو یاد رکھنا ہے کہ جس نے اپنی حق کی آواز بلند کرتے ہوئے جان دے دی تھی، جس کو قتل کر دیا گیا تھا، تشدد کر کے اس پر ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے گئے اور وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ اسی طرح سے ذلِ شاہ کی طرح بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنی جانیں دی۔ اسی طرح سے ایسی بہت سی مائیں، بہنیں، بیٹیاں ہیں جنہوں نے اپنی عزتوں سے ہاتھ دھو بیٹھی۔ اس وقت معصوم بہت سارے ایسے پاکستانی شہری اور پی ٹی آئی کے کارکنان ہیں جو جیلوں میں بند ہیں، جن کا کوئی قصور نہیں ہے۔ 9 مئی کے واقعے میں ان کے نام ڈالے گئے اور ان پر جھوٹے مقدمے بنا کے ان کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے بند کیا گیا ہے۔ عمران خان کے لیے ووٹ کیجئے، پاکستان تحریک انصاف کے لیے ووٹ کیجئے، اپنے لیے ووٹ کیجئے، اپنے ووٹ کا پہرا دیجئے اور
یاد رکھیے کہ اس موقع سے ہم نے فائدہ اٹھانا ہے. آج ہمارے پاس صرف ایک اپرچونٹی باقی ہے. آج